अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू अवर 10th क्लास इंग्लिश कोर्स लेक्चर नंबर 2 of chapter number 1. In our previous lecture we have studied 3 paragraphs from chapter number 1 और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको उन तीनों पैराग्राफ्स की समझ भी आ गई होगी। तो आज का हमारा जो काम है वो है, आज हम नेक्स्ट 3 पैराग्राफ्स पढ़ेंगे। तो आज हम अपने काम का आगाज़ चैप्टर नंबर 1 के पैराग्राफ नंबर 4 से करते हैं। तो आज हम ट्रांसलेशन शुरू करते हैं पैराग्राफ नंबर 4 से। ड्यूरिंग द सरमन, खुतबे के दौरान, एन अंसारी, एक अंसारी, सीइंग सम मैन, देखता है चंद एक आदमी, फ्रॉम द ट्राइब ऑफ बनु सलबा के चंद कबीले के चंद एक आदमियों को बैठे देखता है, सिटिंग देर, वहाँ बैठे हुए देखता है, स्टूड अप, वो खड़ा हो जाता है। खुतबे के दौरान एक अंसारी बनु सलबा के कबीले के चंद एक आदमियों को वहाँ बैठे देखता है, देखकर खड़ा हो जाता है, एंड पॉइंटेड टुवर्ड देम, और उनकी तरफ इशारा करता है, एंड सेड, और कहता है, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ए अल्लाह के नबी या ए अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देयर एंसेस्टर्स, इनके अबो अजदाद, किल्ड अ मेंबर ऑफ आवर फैमिली, इनके अबो अजदाद ने हमारे ख़ानदान के एक आदमी को कत्ल किया, वी अपील यू, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, टू गेट वन ऑफ देम हैंग, कि इनमें से किसी एक को लटका दिया जाए या इनमें से किसी एक को फांसी दे दी जाए। हैंग होता है फांसी देना, इन एक्सचेंज होता है बदले में, फॉर डैट, उसके। तो हम आपसे अपील करते हैं कि इनमें से किसी एक को उसके बदले में फांसी पे लटका दिया जाए। द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिप्लाइड, तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, नहायत ही खूबसूरत और शानदार जवाब दिया, द रिवेंज ऑफ द फादर, के बाप का बदला, कैन नॉट बी टेकन ऑन हिज सन, के बाप का बदला उसके बेटे से नहीं लिया जा सकता। तो ये था हमारा पैराग्राफ नंबर 4। आगे शुरू करते हैं हम अपने पैराग्राफ नंबर 5 से। द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज सो वेल नाउन फॉर हिज जस्टिस, तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इंसाफ की वजह से बहुत मशहूर थे। डैट इवन द जूस, हत्ता के यहूदी, हु आर हिज बिटर एनिमीज, जो उनके बदतरीन या सख्त दुश्मन थे। वैसे बिटर कड़वा भी होता है, लेकिन यहाँ पे बिटर का मतलब बदतरीन या सख्त होगा। जो उनके सख्त दुश्मन थे, ब्रॉड देयर शूट्स, वो अपने मामलात को लाते, टू हिम, इनके पास, एंड ही डिसाइडेड, और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फैसला करते, द केसेस, उन मामलात की फ़ैसले करते, इन अकॉर्डेंस विद द ज्यूश लॉ, तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मामलात के फ़ैसले यहूदियों के कवानीन के मुताबिक करते। ही वेरी स्ट्रिक्टली फॉलोड द, वो बड़ी सख्ती से अमल पैरा होते या पैरवी करते, द कमेंडमेंट ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला के हुक्म की बड़ी सख्ती से उनके अल्लाह ताला के हुक्म की पैरवी करते। इफ़ दे कम टू यू, तो यहाँ पे अब अल्लाह ताला एक हुक्म फरमाते हैं, इफ़ दे कम टू यू, अगर वो तुम्हारे पास आते हैं। अब ये दे जो है ये इशारा करता है इन लोगों की तरफ, ये जो यहूदी आपके पास आते थे इनकी तरफ ये दे इशारा कर रहे हैं। तो इफ़ दे कम टू यू, कि अगर ये लोग तुम्हारे पास आते हैं, इधर जज बिटवीन देम, तो या तो इनमें फ़ैसला कर दो, और डिक्लाइन, या इनकार कर दो, टू इंटरफेयर, मुदाखलत करने से। तो या अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर वो तुम्हारे पास फ़ैसले के लिए आते हैं तो या तो उनके दरमियान फ़ैसला कर दो, तो या उनके मामलात में मुदाखलत से ही इनकार कर दो। अगर इफ़ यू डिक्लाइन, अगर तुम इनकार करते हो, दे कैन नॉट हर्ट यू, तो वो तुम्हें कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, इन लीस्ट, कम अज़ कम, तो वो तुम्हें इसमें कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते, तो या फिर ज़रा सा भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। इफ़ यू जज, अगर तुम फैसला करते हो, जज इन इक्विटी, तो अगर तुम फैसला करते हो इंसाफ के साथ, बिटवीन देम, उनके दरमियान, फॉर अल्लाह लव्स दोज, तो अल्लाह उनसे मोहब्बत करता है, हु जज इन इक्विटी, जो लोग इंसाफ के साथ फैसले करते हैं। तो आगे ये था हमारा पैराग्राफ नंबर 5। तो उम्मीद है आपको पैराग्राफ नंबर 4 और 5 की समझ आ गई होगी। तो आगे हम अपना पढ़ते हैं पैराग्राफ नंबर 6। तो पैराग्राफ नंबर 6 है, जस्टिस डिमांड्स, तो हमारा जो इंसाफ है, हमारा जो अदल है, वो मुतालबा करता है, डैट के, इट शुड बी अपहेल्ड, कि उसकी बालादस्ती हर वक्त बरकरार या कायम रखी जाए, इन ऑल सर्कमस्टांसिस, तमाम तर हालात में, इवन इफ़ हत्ता के, इट गोज़ अगेंस्ट वंस ओन सेल्फ, इवन हत्ता के जब ये किसी के अपने ही खिलाफ हो, और वंस फैमिली, या किसी की फैमिली या ख़ानदान के खिलाफ, और रिलेशन या रिश्तेदारों के खिलाफ हो। मतलब ये कि अगर कोई खुद को ही गुनाहगार पाता है तो इंसाफ ये कहता है
کہ اس کی بالادستی کو اس وقت بھی قائم کیا جائے اور خود کو یا اپنی فیملی کو رشتہ داروں کو سزا دی جائے. آل آف ہز لائف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ججڈ ادر پیپلز افیئر ود جسٹس. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی دوسروں کے معاملات کو انہوں نے انصاف کے ساتھ ان میں فیصلہ کیا، انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا. اینڈ ٹولڈ ہز کمپینینز، اور اپنے ساتھیوں کو یہ کہا ٹو بی جسٹ، کہ انصاف کے ساتھ رہو. تو اور اپنے ساتھیوں کو بھی منصف بننے کی تلقین کی. اٹ از رپورٹڈ بائی حضرت علی، یہ حضرت علی سے روایت کی جاتی ہے دیٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیڈ ٹو ہم، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا وین ٹو پیپل اور وین ٹو مین، کہ جب دو لوگ کم ٹو یو، تمہارے پاس آئیں، فار ججمنٹ، انصاف کے لیے، نیور ڈیسائڈ، تو نہ فیصلہ کرو، ان فیور، حمایت میں، آف ون، ایک کی حمایت میں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو نصیحت کی کہ جب دو انسان تمہارے پاس فیصلے کے لیے آئیں تو دوسرے کی باتیں سنے بغیر فیصلہ نہ کرنا. وداؤٹ ہیئرنگ دا آرگومنٹس، آرگومنٹس ہوتے ہیں دلائل، آرگومنٹس آف دا ادر، تو دوسروں کے دلائل، دوسرے انسان کے دلائل سنے بغیر پہلے کے حق میں فیصلہ نہ کرنا. اٹ از دین موسٹ لائکلی دیٹ یو ول نو دا ٹروتھ. تو اس طرح انتہائی امکان ہے کہ آپ سچائی جان جائیں گے. اگر آپ دونوں کے دلائل سنیں گے تو یہاں پہ مطلب یہ ہے کہ اگر دونوں کے آپ دلائل سنیں گے تو آپ کو جلد ہی پتہ چل جائے گا کہ اس میں سچا کون ہے اور اس میں جھوٹا کون ہے. حضرت معاویہ رپورٹڈ اللہ رسول سینگ، تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، اینی رولر، کوئی بھی حکمران، ہو کلوزز ہز ڈور، جو اپنے دروازے بند کر دیتا ہے، آن پور، غریبوں پر، دا نیڈی، ضرورت مندوں پر، اینڈ ڈیسٹیٹیوٹ، اور مفلس لوگوں پر، اللہ کلوزز ہز ڈور، تو اللہ اپنے دروازے بند کر دیتا ہے، آن ہم، اس پر، وین ہی بیکمز دا نیڈی، جب وہ انسان ہو جاتا ہے ضرورت مند، اینڈ ڈیسٹیٹیوٹ، اور مفلس. تو یہاں پہ یہ مطلب بنتا ہے کہ اگر ایک حکمران اگر وہ ضرورت مندوں اور مفلس لوگوں پر رحم نہیں کرتا یا ان کے بارے میں نہیں سوچتا تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے بارے میں پھر نہیں سوچے گا. اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے اپنے رحمت کے دروازے، اپنے کرم کے دروازے بند کر دے گا. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا اور اس کی سمجھ بھی یہی ہوگی. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.